अस्सलाम वालेकुम। साइबरला टीवी के ऊपर नई वीडियो के साथ हाज़िर है। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कैसी पोस्ट लगाएं और कौन से प्रपोजिशन की पोस्ट लगाएं जो आपको आपके लिए क्लाइंट पैदा करेगी और आपके क्लाइंट को आपके पेज पर रब्ता करने के लिए एक रहनुमाई देगी। आप इस तरीके से अपने क्लाइंट पैदा कर सकते हैं और ये बड़ा ज़बरदस्त ट्रिक है जिसको गूगल भी सपोर्ट करता है और इसका लाइव प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा। अगर आप इस तरह से अपनी पोस्ट पेज पे लगाते रहें तो आपको क्लाइंट आपके पेज पे ऑटोमेटिकली रब्ता करेगा। वो आपसे कंसल्टेंसी के लिए आपके पेज पर कांटेक्ट ज़रूर करेगा। आइए इसको देखते हैं ये कैसे करना है। अपने पेज पे जाइए और जहां आपने पोस्ट लगानी है ये पोस्ट का सेक्शन यहाँ से शुरू हो जाता है। क्रिएट पोस्ट पे जब आएंगे तो हमने क्रिएट पोस्ट पे क्या करना है कि सबसे पहले हमने देखना है कि गूगल कौन से प्रपोजिशन को, कौन से लॉ को सपोर्ट करता है और कौन से वर्ड जो हैं यूज़र लोग जो हैं वो गूगल पर उनके बारे में रहनुमाई लेते हैं, उनके बारे में सर्च करते हैं, उनके बारे में मालूमात लेते हैं। जैसे कि एक मैंने यहाँ पे सेंटेंस लिखा है, ओवरसीज़ क्लेम ऑफ डाइवोर्स प्रोसीजर इन पाकिस्तान। तो लोग नॉर्मली पाकिस्तान की ढेर सारी फैमिलीज़ बाहर सेटल्ड हैं, नॉर्मली आपस में ये रिश्ते वगैरह करते हैं, तो इनके कोई ना कोई डिस्प्यूट हो जाते हैं। तो ऐसे जब डिस्प्यूट होते हैं तो वो उनके बारे में गूगल से राय लेते हैं। तो गूगल ऐसी सजेशन को अपने सिस्टम में सेव कर लेता है, ऐसी रिसर्च को अपने सिस्टम में सेव कर लेता है। वो रहनुमाई भी देता है लेकिन ऐसी सर्चेस को अपने बैकअप सिस्टम में, अपने क्लाउड में सेव कर लेता है। मैंने प्रपोजिशन को यहाँ पे सर्च किया तो गूगल ने नीचे जाकर मुझको रिलेटेड सर्चेस भी दे दी। मेंटेनेंस ऑफ वाइफ आफ्टर डिवोर्स इन पाकिस्तान, डिवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट इन पाकिस्तान, न्यू डिवोर्स लॉ इन पाकिस्तान, कॉस्ट ऑफ डिवोर्स इन पाकिस्तान, खुला प्रोसीजर इन पाकिस्तान, यूनिक काउंसिल पाकिस्तान डिवोर्स। तो ऐसे टैग्स, ऐसी सर्चेज असल में लोग जब सर्च करते हैं और ढेर सारी सर्च करते हैं, काफ़ी बार सर्च करते हैं, रिपीटेडली सर्च करते हैं, तो गूगल इनको अपने सिस्टम में सेव कर लेता है। तो जब आपने ये देखें कि इसी प्रपोजिशन को हमने अपने पेज पे गए, पेज पे जाकर क्रिएट पोस्ट में क्लिक कीजिए। क्रिएट पोस्ट पे जाकर तो कोई भी आप रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन ला के इस पे डाल सकते हैं। जैसे कि थ्रू खुला और तलाक और खुला इट इज़ मस्ट बी इलीगली रिकग्नाइज फाइलिंग विद सीरियस डाउट may rise about the effectiveness of the divorce. Therefore, as per Pakistani law, it is vital to obtain resolution of marriage certificate from concerned government officer as this document proof of the resolution of marriage. एक जनरल सी मालूमात के बारे में एक पोस्ट लगाइए या लॉ के बारे में एक पोस्ट लगाइए, जो भी आप रेलिवेंट समझते हैं। पोस्ट लगाकर तो आपने नीचे इसके टैग्स देने हैं। टैग्स आपको पहले भी गाइड किया था कि जब आपने कैसे टैग्स निकालने हैं और कैसे टैग्स क्रिएट करने हैं। जब आपने फेसबुक पे टैग देना है तो आपने किसी सेंटेंस या दो सेंटेंस को हैशटैग लगाकर, उसकी स्पेस दो सेंटेंस हो, दो वर्ड्स हों, तो उसका एक सेंटेंस बनाएं और उसको हैशटैग लगा दें। मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। मैंने कुछ वर्ड्स को यहाँ से लिया और उनके अंदर अगर दो वर्ड्स थे तो मैंने स्पेस ख़त्म कर ली, उससे पहले हैशटैग लगा लिया, आखिर पे कॉमा लगा लिया। और जब मैं इसको यहाँ पे पेस्ट करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली टैग्स में क्रिएट हो जाएगा। ये टैग वायरल होना शुरू हो जाएंगे, ये टैग सर्चेस में अपीयर होना शुरू हो जाएंगे। और ये टैग जब कोई गूगल में भी सर्च करेगा ऐसी कोई प्रपोजिशन, तो यही टैग इसी पेज को गूगल पे भी अपीयर कर देंगे। यानी कि आपका पेज, आपका फेसबुक पेज गूगल पे भी अपीयर होना शुरू हो जाएगा और इसी पोस्ट के हवाले से अपीयर होगा और लोगों को एक गाइडेंस मिल। यहाँ पे जो सर्च कर रहा होगा अपने रेलिवेंट प्रपोजिशन को, उसको आपके साथ कांटेक्ट करने के लिए एक लाइन मिल जाएगी।
وہ آپ اس کو معلومات بھی مل جائے گی اور اس کو آپ کا پیج بھی اپیئر ہوا مل جائے گا اور وہ آپ سے کنٹیکٹ کر لے گا، کیونکہ پیج کے جو کلک کرے گا اس پراپوزیشن کو آپ کا پیج کھل جائے گا، کلکس کے ذریعے سے آپ سے رابطہ کر سکتا ہے، اور چونکہ اس کو اسی ورڈ کے ذریعے سے ریلیونٹ رہنمائی مل رہی ہے تو ریلیونٹ رہنمائی کو دیکھتے ہوئے وہ اس کے لیے آپ سے کنٹیکٹ کرنا لازمی بن جاتا ہے۔ یہ زبردست سسٹم ہے جس سے آپ کا پیج بھی رینک ہونا شروع ہو جائے گا گوگل پہ اور سرچز میں اپیئر ہونا شروع ہو جائے گا۔ صرف گوگل میں اپیئر نہیں ہوگا، بنگ میں بھی ہوگا، اور بھی جو سرچ انجن ہیں ان پہ بھی اپیئر ہونا، یاہو پہ بھی شروع ہو جائے گا، تو تمام سرچز میں آہستہ آہستہ اپیئر ہونا شروع ہو جائے گا۔ آپ کا سلولی گریجولی اوکیجنلی اپنے پیج کو اپڈیٹ کرتے رہنا پراپر ڈسکرپشن کے ساتھ، اور یہ ٹیگ لگا کر، ٹیگ جو ہیں یہ میں ریپیٹ کرتا ہوں، یہ ٹیگ جو ہیں یہ آپ کے پیج کو وائرل کر دیتے ہیں، آپ کے پیج کو سرچ انجنوں میں اپیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کا پیج رینک ہونا شروع ہو جاتا ہے اور آپ کا پیج ڈسپلے میں آ جاتا ہے، سرچ کی ڈسپلے میں، جہاں سے لوگ آپ سے گوگل سے سہارا لیتے ہیں، گوگل سے سوال پوچھتے ہیں، اس سے وائس پہ بھی پوچھتے ہیں، وائس ریکگنیشن سے بھی پوچھتے ہیں اور ٹیکسٹ سے بھی پوچھتے ہیں۔ جو ہی وہ ایسی کوئی پراپوزیشن گوگل سے پوچھتے ہیں تو گوگل جو ہے وہ ریلیونٹ سرچ دیتا ہے اور ریلیونٹ پراپوزیشن نکال کے ان کو دے دیتا ہے۔ اگر آپ کا پیج رینک ہوا ہو، ایسی آپ نے پیج مہینے کے لیے لگائی ہو جس میں 50-60 پوسٹ لگی ہوں، تو ڈیفینیٹلی آپ کا پیج گوگل کلائنٹ کے سامنے لا کے رکھ دے گا، آپ کا پیج آٹومیٹیکلی کلائنٹ کے سامنے گوگل رکھ دے گا، اور وہ کلائنٹ آپ سے رابطہ کرنے کے لیے اس کو ایک لائن مل جائے گی، وہ آپ سے رابطہ کرے گا۔ آپ اپنے ٹائم تو لگاتے ہیں فیس بک پہ، اگر آپ اپنے پیج کو اس طرح سے اپڈیٹ کرنا شروع کرتے ہیں تو آپ کے نہ صرف کلائنٹ کو ایک گائیڈ لائن مل جائے گی اور بلکہ آپ سے وہ رابطہ کرے گا۔ آپ کلائنٹ ہارویسٹ کر سکتے ہیں، آپ آن لائن کلائنٹ ہارویسٹ کر سکتے ہیں۔ اپنے سول لا کے بارے میں، فیملی لاز کے بارے میں بہت سکوپ ہے۔ فیملی لا کے بارے میں لوگ بہت معلومات لیتے ہیں، اوورسیز لوگ بہت معلومات لیتے ہیں اور وہ آگاہی حاصل کرنے کے لیے گوگل سے رابطہ کرتے ہیں۔ اگر آپ کا پیج ایسے رینک ہوا ہو تو گوگل ان کو گائیڈ لائن دے گا اور آپ کا پیج رینک ہونا شروع ہو جائے گا اور آپ کو کنٹیکٹ ملنے شروع ہو جائیں گے، آپ کو کلائنٹیج مل سکتی ہے ٹھیک ٹھاک یہاں سے، اور یہ 100% پاسبل ہے آپ کو کلائنٹ ملیں گے۔ اور آپ کو میں نے لائیو پروف دے دیا گوگل کے ذریعے سے، گوگل پہ ایسی سرچز ہوتی ہیں، گوگل ان کو سیو کر لیتا ہے، اور اگر آپ اپنے پیج پہ ایسے پوسٹ لگا دیتے ہیں تو کلائنٹ آپ سے رابطہ کرے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔